बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक के साथ हामिद मीर आपकी खिदमत में हाजिर है। आज पूरी दुनिया में आलमी यौम जमहूरियत मनाया जा रहा है। पाकिस्तान में भी आज यौम जमहूरियत को बहुत अहमियत दी जा रही है, क्योंकि 18 फरवरी के इंतखाबात के बाद ये पहला यौम जमहूरियत है। लेकिन इस नई जमहूरियत की साख को अमरीका के पे दर पे मिसाइल हमलों का सामना है। 3 सितंबर के बाद से अभी तक पाकिस्तान के कबायली इलाकों में 7 अमरीकी हमले हो चुके हैं, और कोई इस हकीकत से इनकार नहीं कर सकता कि इन मिसाइल हमलों की वजह से पाकिस्तान की जमहूरी हुकूमत की साख शदीद ख़तरात से दो चार है। हाल ही में एक अमरीकी जरीदे न्यूज़ वीक ने अपने एक आर्टिकल में यह दावा किया है कि पाकिस्तान एक बहुत ही ख़तरनाक डबल गेम खेल रहा है। न्यूज़ वीक ने इल्ज़ाम लगाया है कि पाकिस्तान की हुकूमत और पाकिस्तान के बाज़ खुफिया इदारे अफ़गानिस्तान में तालिबान की मदद करते हैं, लेकिन दूसरी तरफ अमरीका के साथ ये दावा करते हैं कि हम दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में आपके साथ हैं। ये इल्ज़ाम है न्यूज़ वीक का। लेकिन दूसरी तरफ आज ही BBC ने एक रिपोर्ट में ये इल्ज़ाम लगाया है कि अफ़गानिस्तान में तालिबान को जो हथियार मिल रहे हैं वो ईरान की तरफ से फ़राहम किए जा रहे हैं। BBC की इस ताज़ा रिपोर्ट में काबुल में बरतानवी सफारती ज़राए के हवाले से ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि आजकल जो अफ़गानिस्तान में नेट ऑफ वाच के ख़िलाफ़ बारूदी सुरंगें इस्तेमाल हो रही हैं, इन सुरंगों को ड्रैगन कहा जाता है। ये ड्रैगन लैंड माइन्स ईरान की तरफ से अफ़गानिस्तान में तालिबान को फ़राहम की जा रही हैं। ऐसा नज़र आता है कि एक तरफ अमरीका ने पाकिस्तान को निशाना बना रखा है, और अब दूसरी तरफ बरतानिया की तरफ से ईरान को निशाना बनाया जा रहा है। और बैक वक्त पाकिस्तान और ईरान जो एक ही खिते में दो ममालिक हैं, इनको निशाना बनाने की वजह यह नज़र आती है कि इस खिते में इतनी बेयकीनी और इतना इंतशार फैला दिया जाए कि उसके बाद ये जो सुपर पावर है ये इस खिते में अपने जो अज़ाइम हैं उनकी तकमील कर सके। इस वक्त पाकिस्तान में बहुत से मुबसरीन इन तमाम मामलात पर बातचीत कर रहे हैं, और बहुत से मुबसरीन ये सवाल उठा रहे हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं कि अमरीका पाकिस्तान के साथ दोस्ती की आड़ में दुश्मनी कर रहा है और पाकिस्तान में बेयकीनी और इंतशार फैला के पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम को निशाना बनाना चाहता है। इस सिलसिले में बहुत से अमरीकी थिंक टैंक्स की रिपोर्ट्स भी सामने आ चुकी हैं। अमरीका के अज़ाइम क्या हैं, इस पर आज हम बात करेंगे। और हमारे साथ मौजूद हैं जनाब कामरान खान साहब, जो कि शुमाली वज़ीरिस्तान से रुकन कौमी असम्बली हैं, जनाब हाजी अदील साहब सेनेट के रुकन हैं, अवामी नेशनल पार्टी के सीनियर रहनुमा, और जनाब सैयद अखुनज़ादा चटान साहब जो कि बाजौर से रुकन कौमी असम्बली हैं। और नाजरीन, कराची में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब रज़ा रबानी साहब जो सेनेट में कायदे ईवान हैं। अस्सलाम वालेकुम रज़ा रबानी साहब। अस्सलाम वालेकुम मीर साहब। रज़ा रबानी साहब, हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करेंगे। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि जब तक परवेज़ मुशर्रफ साहब पाकिस्तान में इक़्तिदार में थे तो उस वक्त तक अमरीका ने कभी पाकिस्तान पे ज़मीनी हमला नहीं किया, लेकिन उनके इस्तीफ़े के बाद जैसे ही नई हुकूमत जो है उसने तमाम इक़्तिदार संभाला और इक़्तिदार पूरी तरह एक नई जमहूरी हुकूमत को मुंतकिल हो गया, तो अब अमरीका की तरफ से न सिर्फ ये कि पाकिस्तान पर एक ज़मीनी हमला किया गया, बल्कि बार बार मिसाइल हमले किए जा रहे हैं। क्या आप नहीं समझते कि इससे पाकिस्तान की नई जमहूरी हुकूमत बहुत मुश्किल सूरत हाल से दो चार है? मीर साहब, सबसे पहले तो मैं ये बात आपके सामने अर्ज़ करना चाहूँगा कि आपने ख़ुद कहा कि ये न्यूज़ वीक की रिपोर्ट में ये है कि पाकिस्तान एक तरफ वॉर ऑन टेरर की बात कर रहा है, दूसरी तरफ जो है वो इमदाद तालिबान की कर रहा है। ये बातें बहुत अरसे से, जब जनरल मुशर्रफ बरसरे इक़्तिदार थे उस वक्त से बहुत से हल्के ये बात अमरीका को बावर करवा रहे थे, लेकिन क्योंकि जनरल मुशर्रफ उनके एक पेट लीडर थे इस खित्ते के अंदर, लिहाजा उन्होंने इन तमाम बातों को नज़रअंदाज किया। जैसे ही जनरल मुशर्रफ के ख़िलाफ़ यहाँ पे अवामी दबाव बढ़ा और इम्पीचमेंट की मुहिम शुरू हुई, तो आप देखेंगे कि मुख्तलिफ़ इल्ज़ामात जो हैं वो पाकिस्तान के हसास अदारों के ऊपर और पाकिस्तान की हुकूमत के ऊपर आयद होना शुरू हो गए, और ये एक नापसंदीदगी का इजहार था। मैं समझता हूँ कि एक हमारे पेट लीडर को आप किस तरह यहाँ से हटा रहे हैं, पहली बात। दूसरी बात, कल के अखबारात में अगर आप वो स्टेटमेंट पढ़ें जो चीफ ऑफ स्टाफ ने दी है, जो अब रिटायर हो चुके हैं लेकिन उस वक्त
جنرل مشرف کے دور میں موجود تھے تو اس سے بہت سی چیزیں کھل کے سامنے آ جاتی ہیں اور پیٹ لیڈر کی بھی بات سامنے آتی ہے، کیونکہ انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ بہت سی ایسی چیزیں جس میں لوگوں کو گوانتانامو بے کو ہینڈ اوور کرنا اور دیگر اور بہت سی ایسی آپریشنز جو تھیں وہ جنرل مشرف خود فیصلہ کرتے تھے، اور یہاں تک کہ آرمی کی انسٹیٹیوشن کو بھی اس کا علم جو ہے وہ نہیں ہوتا تھا۔ تو ان تمام چیزوں کے بیک گراؤنڈ میں ہمیں یہ بات دیکھنی ہے کہ یہ جان بوجھ کے میں سمجھتا ہوں کہ یہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے پاکستان کی جمہوری حکومت کے اوپر تاکہ وہ انڈر پریشر آئے اور وہ تمام اقدامات جو جنرل مشرف بغیر کسی مینڈیٹ کے، بغیر پاکستان کے نیشنل سیکیورٹی انٹرسٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے امریکہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے، اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے کر رہے تھے، وہ جمہوری حکومت کو مجبور کریں کہ وہ بھی ایسے ہتھ کنڈے استعمال کرے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ حکومت نے ایک نہایت ہی مثبت رویہ اختیار کیا ہے اور ایک نہایت ہی ایک حد تک ڈپلومیٹک انداز میں سخت رویہ ہے۔ اس سے پہلے یہ کبھی نہیں ہوا کہ امریکی ایمبیسڈر کو سمن کیا جائے فارن آفس میں اور وہاں پہ ڈیماش جو ہے وہ دیا جائے، یا پاکستان کا ایمبیسڈر واشنگٹن میں اس ایشو کو ٹیک اپ کرے۔ اور اس کے علاوہ بھی پچھلے چند دنوں میں ہم نے بہت سے ایسے ایک یا دو اقدامات ایسے دیکھے ہیں جو اس طرف اشارہ دے رہے ہیں کہ موجودہ حکومت اس بات پہ بالکل ابنڈنٹلی کلیئر ہے کہ پاکستان کی سالمیت کو کسی قسم کی آنچ نہیں آنے دیں گے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ کہ رائٹ آف ہاٹ پرسوٹ کو ہم تسلیم نہیں کرتے، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے اور پاکستان اس کو برداشت نہیں کرے گا۔ اگر کوئی آپریشن ہے یا اگر کوئی ایسی انٹیلیجنس ہے تو وہ کارروائی پاکستان کے حدود کے اندر پاکستان کی افواج یا پاکستان کی سیکیورٹی ایجنسیز کیری آؤٹ کر سکتی ہیں، لیکن ہم اس بات کی اجازت نہیں دے سکتے کہ کوئی غیر ملکی پاکستان کی ٹیریٹوریل یا پولیٹیکل ساورنٹی کو پامال کرنے کی کوشش کرے۔ جی کامران خان صاحب، آپ نے رضا ربانی صاحب کی بات سنی جو سینٹ میں قائد ایوان ہیں۔ اب آپ یہ بتائیے کہ ان کا موقف جو ہے وہ بڑے بھرپور انداز میں، مؤثر انداز میں انہوں نے پیش کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ کافی حکومت جو ہے اس نے سخت رویہ اختیار کیا ہے۔ آج بھی اطلاعات یہ ہیں کہ انگور اڈے میں امریکی فوج نے مداخلت کی کوشش کی، یہ بات درست ہے؟ بالکل جی، جہاں تک میری اطلاع کے مطابق یہ بات بالکل صحیح ہے کہ آج وہاں پر جو ہے امریکن افواج نے پھر جو ہے وہ واقعہ یا وہ حالات دہرانے کی کوشش کی ہے جو کچھ عرصہ پہلے انہوں نے کیے تھے۔ لیکن بالکل میں رضا ربانی صاحب کی بات کی تائید کروں گا کہ آج وہاں پر یہ بھی اطلاع ملی ہے کہ پاکستان آرمی اور وہاں پر جو مقامی قبائل ہیں ان کی طرف سے بھی جو ہے اس پر فائرنگ کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے امریکن آرمی جو ہے وہ مجبور ہوئی ہے بھاگنے پر۔ اور اسی طرح جو ہے شمالی وزیرستان میں بھی کل شاید آپ نے اخبار میں بھی دیکھا ہوگا، ٹی وی پر بھی یہ بات ہوئی ہے کہ جو جاسوس طیارے وہاں پر آئے ہوئے تھے تو پاکستان نے بھی F-16 اور جٹ طیاروں سے جو ہے پاک افغان بارڈر پر باقاعدہ جو ہے وہ وہاں پر وہ کی ہے، اپنی فلائنگ کی ہے، وہاں پر جو ہے وہ اڑے ہیں۔ تو اس کی وجہ سے بھی جو ہے وہ وہاں کے مقامی لوگوں میں بھی ایک خوشی کی لہر ہے، اور یقیناً ہم نے جو ہے یہ بات یا یہ موقف جو ہے سخت موقف بھی اپنانا ہوگا۔ اور یہ جو امریکہ جو کچھ کر رہا ہے، دیکھو اس میں کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے کہ پچھلے جو ہے ایک عامر تھا، ایک ڈکٹیٹر تھا، اس نے جس طرح کے جنرل شاہد عزیز صاحب کی بھی رضا ربانی صاحب نے بات کی کل، بالکل اس نے صاف یہ بات کہی تھی کہ بہت سارے مسئلوں کے اندر، بہت ساری باتوں کے اندر جو ہے مشرف صاحب نے آرمی کو جو ہے وہ ڈارک میں رکھا ہوا تھا۔ تو وہ ایک عامر تھے، اس کو جو ہے نہ تو قوم کی